درس هشتم. یک واژه ها: طبل، سطل، خط، حیات. تناب رسی، طلا سونا، طالبی گرما، طاووس مور، طفل بچه، طب سوزنی ایکوپنکچر. توتی یعنی طوطا، قوطی دبه، طلوع طعمه شکار، طوفان طوسی سرمئی رنگ. ظرف ظرفشویی. لفظ ظرفشویی یعنی برتن धोने से मुताल्लिक, जैसा ये सिंक के लिए भी इस्तेमाल होता है बर्तन धोने की जगह जो है, और डिश वॉशर का जो मशीन है वो भी ظرفشویی कहलाता है। और इसी तरह साबुन ظرفشویی या माए ظرفشویی जो बर्तन धोने के साबुन और लिक्विड है उनके लिए भी इस्तेमाल होते हैं। ज़ाहिर ज़ालिम, नज़ीफ़ वजीफ़े ज़िम्मेदारी या ड्यूटी, ज़ोहर दोपहर या ज़ोहर का वक्त, ज़ुहूर। अदस यानी दाल, काबे, शाम, रुकू। असल शहद, असा आज, हाथी का दांत, आबिर बांक इबादत इश्क। उक़ाब ओरियान, ऊद या अगरबत्ती, सऊद चढ़ना। गज़ा यानी खाना, मग़रिब तीग बाग। गज़ा गलत, गार गाज। गुरूब गुंचे, गूरे, गूल। यहाँ फ़ारसी के कुछ हुरूफ इजाफ़े या प्रीपोजिशंस है। आप जुमलों पे गौर करें कि कौन सा लफ्ज़ किस माने में कहाँ इस्तेमाल होता है। मेरे साथ दोहराइए। टेलीफोन कजास्त, टेलीफोन روی میز است. آیا کتاب زیر میز است؟ نه، کتاب روی میز است. سیب کجاست؟ سیب در بشقاب است. آیا بلبل روی درخت است؟ بله، بلبل روی درخت است. کتاب کجاست؟ کتاب زیر روزنامه است. ساعت کجاست؟ ساعت روی میز است. بشقاب و لیوان روی میز هستند. آب در لیوان است. غذا در بشقاب است. بشقاب و سبد روی میز هستند. سیب در سبد است. پرتقال در بشقاب است. آن میز است. سطل زیر میز است. زباله در سطل است. تلفن و رایانه روی میز هستند. من سیب میخورم. تو بستنی میخوری. او پرتقال میخورد. ये आपने पढ़ना है, इसका आप नोट कर लें। इसी तरह ये भी एक तमरीन है पढ़ने के लिए। ये मैं पढ़ता हूँ और आप दोहराइए मेरे साथ। मन चे میخورم यानी मैं क्या खा रहा हूँ. شما یا تو چه میخوری؟ من سیب میخورم. او چه میخورد؟ او انار میخورد. इसी तरह अगले जुमले हैं. ما چه میخوریم؟ شما بستنی میخورید. شما چی میخورید؟ ما ذرت میخوریم. آنها چه میخورند؟ آنها غذا میخورند. आखिर में पढ़ने की तमरीन है, ये आपको पढ़नी है और जवाब मेरे साथ शेयर करें। इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।